पुराने जमाने में मिस्र के एक छोटे से गांव के लोग दरियाए नील के किनारे रहते थे। वो खेती बाड़ी और मछलियां पकड़कर अपना गुजारा करते थे। उनका गांव बहुत अच्छा था, लेकिन एक परेशानी हमेशा रहती थी। दरियाए नील में कभी बहुत ज्यादा पानी आ जाता और उनके खेत खराब हो जाते, और कभी इतना कम हो जाता कि पीने के लिए भी पानी मुश्किल से मिलता। एक दिन मिस्र के बादशाह फिरौन का एक खास आदमी गांव में आया और ऐलान किया कि फिरौन का हुक्म है कि जो कोई भी दरियाए नील के पानी को काबू करने का तरीका बताएगा, इसे बहुत बड़ा इनाम मिलेगा, और जो नाकाम होगा इसे सख्त सजा दी जाएगी। ये ऐलान सुनते ही गांव के लोग घबरा गए। कोई न जानता था कि पानी को काबू कैसे किया जाए, लेकिन एक आदमी ऐसा था जो खुद को सबसे ज्यादा अक्लमंद समझता था, जिसका नाम था अबू बकर। वो खुद को गांव का सबसे अक्लमंद आदमी समझता और दूसरों को बेवकूफ कहता था। जैसे ही इसने फिरौन के हुक्म के बारे में सुना, इसने सीना तान कर कहा, ये कोई मुश्किल काम नहीं, मैं दरियाए के पानी को काबू में ले आऊंगा और इनाम भी हासिल करूंगा। गांव वाले हैरान हो गए। किसी ने पूछा, अबू बकर तुम कैसे करोगे ये सब? अबू बकर मुस्करा कर बोला, बस देखते जाओ, मेरी अक्ल के सामने दरिया भी झक जाएगा। ये कहकर वो अपने घर की तरफ रवाना हो गया, जहां वो एक ऐसा मंसूबा बनाने वाला था जो इसकी जिंदगी की सबसे बड़ी बेवकूफी साबित हो सकता था। अबू बकर अपने कच्चे घर में बैठा सोच रहा था। इसके दिमाग में एक के बाद एक ख्याल आ रहा था, लेकिन वो किसी एक पर मुतमईन नहीं हो रहा था। आखिरकार एक अजीब और गरीब ख्याल उसके ज़हन में आया और वो खुशी से उछल पड़ा, बस मैंने हल ढूंढ लिया। ये काम कोई और नहीं कर सकता, बस मैं ही कर सकता हूं, इसने खुद से कहा। अगली सुबह वो गांव के चौक में पहुंचा और सबको जमा करके फखरिया अंदाज में बोला, मैं दरिया के पानी को काबू में ले आने का तरीका जानता हूं, लेकिन मुझे सबकी मदद चाहिए। गांव वाले हैरानी से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। एक बूढ़े ने पूछा, अबू बकर आखिर तुम क्या करने जा रहे हो? अबू बकर ने सीना तान कर कहा, हम सबको मिलकर दरिया के पानी को एक बड़े बर्तन में बंद करना होगा, यूं पानी गांव में न आएगा और न कम होगा। ये सुनते ही लोग हंसने लगे। किसी ने कहा, क्या पागल हो गए हो? दरिया का पानी इतना ज्यादा है कि बड़े से बड़ा बर्तन भी इसे काबू में नहीं कर सकता। लेकिन अबू बकर अपनी जिद पर रहा। अबू बकर ने फिरौन के कासिद को खबर भेजी कि वो दरिया का पानी बंद करने का काम शुरू कर रहा है। कासिद ने जाकर फिरौन को ये बात बताई। फिरौन ने यह सुनकर हुक्म दिया कि अगर अबू बकर कामयाब हो गया तो इसे सोना इनाम में मिलेगा, लेकिन अगर वो नाकाम हुआ तो इसे बहुत सख्त सजा दी जाएगी। ये सुनकर गांव के लोग और भी ज्यादा फिक्रमंद हो गए। लेकिन अबू बकर को अपनी ही सोच में लगा हुआ था। वो दरिया के पास गया और एक बहुत बड़ा मिट्टी का बर्तन बनाने का हुक्म दिया और पूरे शौक से काम में लग गया। अबू बकर को यकीन था कि वो पूरे दरिया का पानी बर्तन में कैद कर लेगा। लेकिन क्या वाकई ऐसा मुमकिन था? अबू बकर के कहने पर गांव के कारीगर और मजदूर एक बड़ा सा मिट्टी का बर्तन बनाने लगे। ये बर्तन इतना बड़ा था कि गांव के लोगों ने पहले कभी इतना बड़ा बर्तन नहीं देखा था। अबू बकर पूरे शौक से काम देख रहा था और उसकी आंखों में बस एक ही ख्याल था, दरिया को कैद करके फिरौन का इनाम हासिल करना। जब बर्तन मुकम्मल हो गया तो अबू बकर ने सबको हुक्म दिया, अब हम सब मिलकर दरिया का पानी इस बर्तन में डालेंगे। ये सुनते ही लोग एक दूसरे को हैरानी से देखने लगे। कुछ लोगों ने अपना सर पकड़ लिया और कुछ को यकीन हो गया कि अबू बकर सच में बेवकूफ है। एक जवान ने हिम्मत करके पूछा, अबू बकर ये कैसे हो सकता है? दरिया में तो इतना ज्यादा पानी है, ये बर्तन इसे कैसे रोक पाएगा? अबू बकर ने अक्कड़ कर जवाब दिया, बेवकूफ मत बनो। जब हम पानी निकाल कर बर्तन में डालेंगे तो दरिया का बहाव रुक जाएगा। गांव वाले मजबूर थे, क्योंकि अगर वो अबू बकर की मदद न करते और वो नाकाम हो जाता तो फिरौन उन्हें भी सजा दे सकता था। लिहाजा सब लोग बाल्टियां लेकर दरिया के किनारे पहुंचे और पानी भर भर कर बर्तन में डालने लगे। घंटों की मेहनत के बाद बर्तन आधा भर गया, लेकिन दरिया में कोई फर्क ना पड़ा, बल्कि पानी का बहाव वैसे का वैसा ही था। और पानी डालो और पानी डालो, अबू बकर चलाता रहा। जब बर्तन पूरा भर गया तो अचानक क्रीक की तेज आवाज आई और बर्तन में एक लंबी लकीर पड़ गई। फिर धमाके से बर्तन टूट गया और उसके टुकड़े टुकड़े हो गए और सारा पानी बहकर वापस दरिया में चला गया। अबू बकर का चेहरा डर से पीला पड़ गया और गांव वाले बहुत गुस्से में आ गए। लेकिन अबू बकर ने जल्दी से हार नहीं मानी।
اس نے فوراً بہانہ بنایا کہ یہ برتن تھوڑا کمزور تھا، میں ایک اور زیادہ مضبوط برتن بنواؤں گا۔ لیکن اسی وقت فرعون کا پیغام لانے والا گھوڑے پر آتا دکھائی دیا۔ قاصد نے غصے سے کہا، ابو بکر، فرعون نے سنا ہے کہ تم دریا کو قابو میں لے آئے ہو، وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے لیے آنے والے ہیں، اگر تم نے جھوٹ بولا ہے تو سزا کے لیے تیار رہو۔ یہ سنتے ہی ابو بکر کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ فرعون خود آ رہا تھا، اگر اس نے دریا کا پانی قابو میں نہ دیکھا تو ابو بکر کی خیر نہیں تھی۔ گاؤں کے لوگ بھی ڈر گئے۔ اگر ابو بکر کی حماقت کی وجہ سے فرعون کو غصہ آ گیا تو وہ سب بھی سزا کے حقدار ہو سکتے تھے۔ ابو بکر نے جلدی سے دماغ لڑایا۔ اچانک ایک چالاکی بھری مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ بولا، مجھے معلوم تھا کہ فرعون خود دیکھنے آئیں گے، اس لیے میں نے ایک اور ترکیب پہلے ہی تیار کر رکھی ہے۔ ابو بکر نے گاؤں والوں کو اپنے قریب بلایا اور کہا، جب فرعون یہاں آئیں گے تو تم سب یہ ظاہر کرو گے کہ میں نے واقعی دریا کے پانی کو قابو میں کر لیا ہے۔ گاؤں والے حیران رہ گئے۔ مگر کیسے؟ دریا تو ویسے کا ویسا ہے، کسی نے کہا۔ ابو بکر نے مسکرا کر کہا، یہ میرا کام ہے، تم بس میرا ساتھ دو ورنہ فرعون ہم سب کو سزا دیں گے۔ یہ سن کر لوگ ڈر گئے اور نہ چاہتے ہوئے بھی ابو بکر کے ساتھ اس ڈرامے میں شامل ہونے کے لیے راضی ہو گئے۔ فرعون شاہی فوج اور وزیروں کے ساتھ دریا کے کنارے پہنچا۔ اس کے سنجیدہ چہرے پر سوالیہ نشان تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ ابو بکر واقعی دریا کے پانی کو قابو میں لا چکا ہے یا نہیں۔ ابو بکر ادب سے بولا، عظیم فرعون، آپ نے میرے بارے میں سنا اور میں آپ کو مایوس نہیں ہونے دوں گا۔ آئیے اپنی آنکھوں سے دیکھیے کہ میں نے دریا کے پانی پر کیسے قابو پایا۔ دیکھیں عظیم فرعون، میں نے دریا کے پانی کو ایسا قابو کیا ہے کہ جب میں چاہوں پانی رکتا ہے اور جب میں چاہوں بہنے لگتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ دریا کی طرف موڑا، اپنی آنکھیں بند کی اور ہاتھ بلند کر کے بلند آواز میں کہا، یہ دریا، میں تمہیں رکنے کا حکم دیتا ہوں۔ یہ سنتے ہی گاؤں والوں نے اپنی سانسیں روک لی، مگر دریا کے پانی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ پانی بہتا رہا۔ ابو بکر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری اور دوبارہ چلا کر کہا، اے دریا رک جاؤ۔ مگر دریا نے اس کی ایک نہ سنی اور پانی ویسے ہی بہتا رہا جیسے ہزاروں سالوں سے بہتا چلا آ رہا تھا۔ فرعون کے چہرے پر غصے کی لہر دوڑ گئی۔ فرعون نے اپنی تلوار نکالی اور غصے میں کہا، ابو بکر، تم نے نہ صرف میرا وقت ضائع کیا بلکہ مجھے بے وقوف بنانے کی کوشش بھی کی، تمہیں سخت ترین سزا دی جائے گی۔ ابو بکر گھبرا گیا اور گھٹنوں کے بل بیٹھ کر رحم کی بھیک مانگنے لگا، اے عظیم فرعون، مجھے معاف کر دیجئے، میں صرف انعام جیتنا چاہتا تھا۔ مگر فرعون کو دھوکہ دینے والوں کے لیے کوئی رحم نہ تھا۔ اس احمق کو دریا میں پھینک دو، یہ خود دیکھ لے کہ پانی کو قابو میں لانا کتنا آسان ہوتا ہے۔ ابو بکر چیختا چلاتا رہا، مگر سپاہیوں نے اسے دریا کے تیز بہاؤ میں پھینک دیا۔ پانی نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بہتا ہوا دور نکل گیا۔ گاؤں کے لوگ خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ کسی کو ابو بکر پر ترس نہیں آیا، کیونکہ اس کی اپنی بے وقوفی اور جھوٹ کی وجہ سے اس کا یہ حال ہوا تھا۔